बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो मईशत की सूरत हाल है और जो सिर्फ मईशत की नहीं जो गरीब आवाम की सूरत हाल है उस पर बात करने के लिए मैं हाज़िर हुआ हूँ और तमाम मीडिया के ख़वातीन हज़रात का शुक्रिया। इस वक्त ये जो राजनीति का खेल खेला जा रहा है एक तरफ, तो दूसरी तरफ जो गरीब आवाम का हाल है उसके ऊपर कोई ख़ास बात नहीं हो रही। कोई एंकर हैं वो गलियों में महल्लों में जो पहले नज़र आते थे लोगों से महंगाई का हाल पूछने के लिए, वो नज़र नहीं आ रहे। जो एंकर्स टॉकर पे लीटर जब कीमत बढ़ती थी पेट्रोल की तो उसके ऊपर 3-3 शोज़ करते थे, 4-4 शोज़ करते थे, अब वो तकरीबन खामोश नज़र आ रहे हैं। तो लिहाजा मैंने ये सोचा कि क्यों ना मैं ख़ुद ही कुछ महंगाई के आदाद शुमार जो हुकूमत के अपने आदाद शुमार हैं मैं आपके सामने आज रखना चाहता हूँ। पिछले साल इसी वक्त महंगाई की शरह 12.7% थी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, 12.7%। आज पूरे 12 माह के बाद 35.4%, 35.4%, यानी 3 गुना मजमूई तौर पे महंगाई की शरह में इजाफ़ा हो चुका है। अब आप ये अक्सर देखते होंगे कि आजकल आटे का एक बहरान पैदा है और आटे के हसूल के लिए सानिया भी पेश आ रहे हैं, लोगों की जानें भी जा रही हैं। खाने पीने की अशिया में पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स के मुताबिक 47% 12 माह के अंदर इजाफ़ा हुआ है। 47% सारे खाने पीने की अशिया के अंदर। लेकिन आटा एक मुनफरिद हैसियत रखता है इस महंगाई की शरह में। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स के मुताबिक पिछले साल इस वक्त आटे की 20 किलो की बोरी 1180 रुपये की थी, ये कल आदाद शुमार शाये हुए हैं, और आज वही बोरी 2635 रुपये की 20 किलो की है। यानी कि सरकारी आटा 60 रुपये किलो से बढ़ के 130 रुपये किलो पे चला गया। ये वो आटा है जो फ्लावर मिलों को सस्ता पहले गंदम दी जाती है और उसके नतीजे में फिर उनसे सस्ता आटा लिया जाता है, वो 60 रुपये से बढ़ के 130 रुपये किलो चला गया, दुगने से भी ज़्यादा। और जो फ़ाइन आटा है वो आज आपको 150 रुपये किलो का भी कहीं से मिल जाए तो आप खुशकिस्मत होंगे। इस वक्त ये सूरत हाल देखते हुए, क्योंकि पिछले 11-12 माह से मुल्क में हुक्मरानी तो हो नहीं रही, गवर्नेंस तो हो नहीं रही, मुल्क में तो सिर्फ एक इमरान खान का खौफ और वहम है और दिन रात कोशिश हो रही है कि ये जो एक गैर फ़ाल मुसल्लत हुकूमत है इसको मज़ीद मुसल्लत रखा जाए। तो एक मुफ्त आटे की स्कीम का ऐलान किया गया और मैं आपको बताता हूँ कि ये क्यों ऐसा ऐलान किया गया होगा। ये ऐलान इसलिए किया गया कि देखें, आप घरों में खामोशी से इज़्ज़त और एहतराम के साथ कैश स्टाइपेंड यानी कि नकद कैश भी भिजवा सकते हैं। एहसास प्रोग्राम में हमने ये बहुत किया, कोविड के दौरान भी बहुत किया, कोई गरीबों की कतारें नहीं लगीं, कोई किसी का चेहरा बेनकाब नहीं हुआ। इन्होंने ये सोचा होगा कि क्यों ना हम आटे का ट्रक मार्केटों के बीच में ले जाके खड़ा करें और वहाँ पे आटे की तकसीम करें ताकि हमारा सियासी दुकान भी चमके। पर इन ज़ालिमों ने ये नहीं सोचा कि जो आम आदमी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह किया जाएगा उसका अज़ियाला कैसे किया जाएगा। और इन्होंने ये नहीं सोचा कि ये जो जानें चली गई हैं, दर्जनों लोग अपनी जानों से हाथ धो बैठे, 3 बच्चों की मौत हो चुकी है। इसके अलावा आज पेशावर से इतला आ रही है कि वहाँ पे टेयर गैस के शेल फायर किए गए जब लोग ये मुफ्त आटे के हसूल के लिए आगे बढ़े। तो ये एक ज़ालिम हुक्मरान है जिनको सवाए अपने सरमाए के, सवाए अपनी सियासत के और किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं है। यानी कि आज ये नहज आ गया पाकिस्तान में कि 35% महंगाई का मतलब है कि अगर आपकी 1 लाख रुपया महीने की तनख्वाह थी पिछले साल तो आज वो 65,000 रुपया रह गई है। और अगर आप मुफ्त आटे के हसूल के लिए जो हुकूमत दे रही है, आप अपने घर से निकलते हैं तो आप अपनी इज़्ज़त नफ्स से जो है वो भी खो देंगे, आप अपना वक़ार भी खो देंगे और मुमकिन है कि आपकी जान को भी ख़तरा हो। ये हालात आ चुके हैं इस मुल्क के ऊपर। लाखों लोग बेरोज़गार हो चुके हैं, इंटरेस्ट रेट शरह सूद बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, 20-22% के ऊपर चला गया है। सनत आपकी मुकम्मल तौर पे बंद हो चुकी है। ख़ाम माल की इंपोर्ट के ऊपर इसाक डार ने बैन लगाया हुआ है क्योंकि IMF से मुआहदा हुआ नहीं, क्योंकि एक्सटर्नल फाइनेंसिंग का जो क्राइसिस इन्होंने खड़ा किया था मिफ्ता इस्माइल ने और इसाक डार ने, वो हल अभी तक हुआ नहीं, तो लिहाजा सनत को बंद कर दिया गया और जिसकी वजह से लाखों लोग बेरोज़गार हो चुके हैं। और इसके साथ साथ
آپ کے جو فورن ایکسچینج کے ریزروز ہیں وہ پچھلے 23 مارچ سے لے کے اب تک 7.5% ان میں مزید کمی واقع ہو چکی ہے. IMF کا اگریمنٹ دور دور تک ہمیں نظر نہیں آ رہا. جو کہا تھا نا پچھلے جنوری سے لگے ہوئے ہیں کہ ہفتے بعد ہو جائے گا, 5 دن بعد ہو جائے گا, اپنی مرضی کے بزنس مینوں کو بٹھا کے, زیادہ تر پراپرٹی ڈیلر تھے, ان کو بٹھا کے کہا گیا کہ جی 5 دن میں ہو جائے گا. آج اس بات کو بھی 1 ماہ گزر چکا ہے اور کوئی دور دور تک ہمیں آثار نظر نہیں آ رہے. ایک شخص جو 50 روپے کے جھوٹے سٹامپ کے اوپر ملک سے باہر مفرور بیٹھا ہے وہ دھمکیاں لگا رہا ہے. مطلب یہ آپ حال دیکھیں, بنانا ریپبلک خدا نہ خواستہ ہم بنتے جا رہے ہیں کہ ایک مفرور شخص باہر سے بیٹھا دھمکیاں لگا رہا ہے کہ اگر آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ آیا اور اگر 90 دن کے اندر الیکشن کرا دیے گئے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق تو ڈالر 500 پہ چلا جائے گا. اپنا اس نے 1100 ارب کا NRO لے لیا اپنے بھانجوں کے لیے, بھتیجوں کے لیے, سمدھیوں کے لیے, جو بچے پیدا نہیں بھی ہوئے ان کے لیے بھی NRO لے لیا. خود 50 روپے کے سٹیمپ پہ باہر جا کے بیٹھے ہیں جناب, ہائٹ پارک میں بینٹلیز میں پھرتے ہیں اور اپنی سزا کاٹ رہے ہیں, اور یہاں پہ عدالتوں کو دھمکیاں دے رہے ہیں اور پاکستان کے نظام کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ 500 روپے کا ڈالر کر دیں گے اگر آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ آئے گا. فیصلہ تو انشاءاللہ آئین اور قانون کے مطابق ہی آئے گا اور آنا چاہیے بھی, اور یہ صاحب جو باہر بیٹھے ہیں یہ بھی آئین اور قانون کے مطابق ہی اپنی سزا بھگتیں گے واپس پاکستان آ کے. میں ساتھ یہ بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جہاں پہ لوگ آٹے کے لیے حصول کے لیے قطاریں لگا رہے ہیں, قطاریں کیا لگا رہے ہیں, وہاں پہ تو جو بھگدڑ مچی ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے. تو دوسری طرف ریاست کا جو فوکس ہے وہ کس طرف ہے؟ ریاست کا فوکس ہے عمران خان کے ساتھیوں کو گرفتار کرنے پہ, سوشل میڈیا کے پڑھے لکھے لوگوں کو گرفتار کرنے پہ اور ان کو اپنے سامنے بٹھا کے کہنے پہ کہ عمران خان کو چھوڑ دو, اور ان کو ہراساں کرنے پہ, ان کو ٹارچر کرنے پہ, ان کی فیملیز کو بلیک میل کرنے پہ. ریاست کا جو زور ہے وہ اس طرف ہے, اور ریاست کا زور اس طرف ہے کہ بجائے کہ اس معاملات کو حل کیا جائے جس کی قیمت ایک غریب آدمی اٹھا رہا ہے. آج پاکستان نے آج تک کبھی یہ حالات نہیں دیکھے جو آج دیکھ رہا ہے. یہ جو ایک غیر فعال قسم کا مسلط ٹولہ ہمارے اوپر مسلط کیا گیا ہے, اس کو مزید مسلط رکھنے کے اوپر ریاست کا آج سارا زور ہے. دن رات محنت ہو رہی ہے, میڈیا پہ نیریٹیوز بنائے جا رہے ہیں, ٹیلی فونز کیے جا رہے ہیں, کالز کی جا رہی ہیں کہ بھائی ان لوگوں کو کسی طرح مسلط رکھا جائے اور عام عوام کے اوپر نیریٹیو کسی طرح نہ چلا جائے. عام عوام کیا سوچ رہی ہے, وہ کیا سہ رہی ہے, اس کی زندگی کیسے گزر رہی ہے, اب آپ کو وہ ٹی وی اسکرینوں پہ کہیں نظر نہیں آئے گا. وہ عمران خان کے دور میں نظر آتا تھا, وہ اس مسلط دور میں آپ کو نظر نہیں آئے گا. لیکن وہ سینز آپ نے دیکھے, یہ مفت آٹے کے جب تقسیم ہوئی, اس پہ ہم کوئی سیاست نہیں کرنا چاہتے, اللہ معاف کرے کسی کی مجبوری کے اوپر, لیکن جس طریقے سے اس سارے کرائسس کو ہینڈل کیا گیا, میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ قوم کے مجرم ہیں جنہوں نے یہ آئیڈیا دیا کہ اس کو اس طریقے سے کرنا ہے. بہتر طریقے موجود تھے, بہتر طریقے ماضی میں استعمال ہوتے رہے, لیکن ان کو پرواہ تھی کہ ہم نے اپنی سیاسی دکان جو ہے وہ چمکانی ہے. میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ کے دوسرے ممالک بھی ہیں, گویا ہم سے شاید چھوٹے ہیں وہ, جیسے لبنان ہے, وینزویلا ہے, جہاں پہ ہمارے جیسے معاشی بحران آئے ہیں, اور لبنان ابھی تقریباً ہم سے 1-2 ماہ آگے ہے اس معاشی بحران میں. وہ ایک چھوٹا ملک ہے, صرف 50-60 لاکھ اس کی آبادی ہے, لیکن وہاں آپ جا کے دیکھیں کیا حال ہے. وہاں پہ فوڈ رائٹس شروع ہو چکے ہیں, افراتفری ہے, لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ اور اسٹیٹ کا کنٹرول بریک ڈاؤن کر چکا ہے. وینزویلا کے اندر جب یہ بحران آیا تھا تو لوگوں نے کھانے پینے کی اشیاء جو ہیں ان کے اوپر ایک بہت شدید بحران آ گیا تھا اور ان کی کمی آنا شروع ہو گئی تھی. تو ایسی بات نہیں ہے جو پاکستان میں پچھلے 11 ماہ میں 12 ماہ میں ہم نے دیکھا, تو اور جس طرف ہم جا رہے ہیں, ہم خدا نہ خواستہ اس سے کوئی مختلف سمت میں نہیں جا رہے. آپ یہ مت سمجھیے گا کہ اگر پاکستان میں پہلے ایسے کبھی نہیں ہوا تو ان نااہل لوگوں کی اور یہ جو ضد اور انا میں لوگ آئے ہوئے ہیں, ان کی ضد اور انا کی وجہ سے وہ حالات اس طرف نہیں چلے جائیں گے. حالات اس طرف جا رہے ہیں. تو نظر آ رہا ہے سامنے لکھا ہوا ہے ظلم مٹنے کے لیے 2 چیزوں سے مٹے گا بھائی. ایک, عدل کی کرسی پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا, وہ عدل کے حساب سے فیصلے کرنے لگے. دوسرا, قوم نکل کھڑی ہے اس ظلم کے خلاف, تو ظلم ختم ہو جائے گا. یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے یا دونوں ہو جائے. اگر 420 کا مقدمہ تھا, اس وقت عدلیہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کیس دیکھ رہے تھے وہ پوچھتے نا یار چیٹ ہوا کون ہے. جب ان کو دکھتا کوئی چیٹ نہیں ہوا, کیس ختم کر دیتے. تو ظالم ظلم کر ہی نہیں پاتا. 9 ججز نے نوٹ بیفور کیا میرے کیس کو, یار 1.5 سال چلا. شخصی ضمانت کا کیس,
सेम केस इस्लामाबाद में कर दिया, एक ही इल्जाम पे 2 केस हो नहीं सकते भाई। मतलब 60 दिन का वक्त होता है, 102 दिन के बाद मैं जीत गया, केस बरी हो गया, 102 दिन के बाद अपील फाइल की, एक्सेप्ट कर ली। नहीं करते ना एक्सेप्ट, खत्म हो जाता ना जुल्म यार। भरी अदालत में मुझे बरी कर दिया, फिर पता नहीं क्या हुआ 2.5 घंटे बाद का नोट बिफोर, मैं नहीं सुनता ये केस, खड़े रहते अपने फैसले पे, मिट जाता जुल्म। अल्लाह ताला ने बिठाया इस इन कुर्सियों पे इनको यार, ये अल्लाह ताला की तरफ से फैसले करने हैं। तो या तो ये फैसले आएंगे, जुल्म मिट जाएगा, या कौम खड़ी हो जाएगी जुल्म के खिलाफ। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।